इस खूबसूरत दिन के लिए तो तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर जिंदा रखा। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम तेरे घर में आज मौजूद हैं। सारे फजल और रहम के लिए खुदा हम तेरा शुक्र हो, तेरी हमदो सना हो। धनी है जो न मनता है सला शरीरा दी, ओ धनी है जो न मनता है सला शरीरा दी, न टुरदा है बुरिया दे रात कदी भी, ओ धनी है जो न मनदा है सला शरीरा दीना, टुरदा है ओ बुरिया देरा होते कदी भी, ओ धनी है मखोलिया दे जलसे विच ना कदी बेंदा मखोलिया दे जलसे विच ना कदी बेंदा है, पर दिने राती शरालो पर दिने राती शरालो ओ सोचदा रहंदा है, ओ धनी है जो न मनदा है सला शरीरा दियो, धनी है हालोदा है उस बूटे वांग जो लगा पानी ते, हालोदा है उस बूटे वांग जो लगा पानी ते, फले अपने वेले देवेगा, फले अपने वेले देवेगा, न पत्थर सूखनेंगे, ओ धनी है जो न मनदा है सला शरीरा दियो, धनी है खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं इस लम्हों के लिए खुदा कि हम तेरी हजूरी में हैं, और खुदा हम तेरे पाक रूह का मसा चाहते हैं, तेरी हजूरी चाहते हैं खुदा। तो हर एक को अपने मसा में रखना है खुदा, तेरी हजूरी में है, तेरे घर में है खुदा। हम अपनी आंखों को तेरी तरफ उठाते हैं और ऐ खुदा अपने हाथों को तेरी तरफ उठाते हैं खुदा। तुझे मुबारक कहते हो, तुझे धन्यवाद कहते हैं, क्योंकि हमारा ईमान है कि तू ही एक वाहिद खुदा है जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया है खुदा, बहरो भर के मालिक और खालिक। हम अपने हाथों को अपनी आंखों को तेरी तरफ उठाते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं। अखियां चुकना मेवल पहाड़ा, मदद लाई मैं किसनो पुकारा, अखियां चुकना मेवल पहाड़ा, मदद लाई मैं किसनो पुकारा, मेरी मदद नो रब आपे आया, मेरी मदद नो रब आपे आया, जिसने धरती आकाश बनाया, जिसने धरती आकाश बनाया, तेरे पैरानो देवे खोलारा,
मदद लई मैं किसनू पुकारा। तेरा राखा ना कदी उंगलावे, तेरा राखा ना कदी उंगलावे, तेरे रब नू नींदर भी ना आवे, तेरे रब नू नींदर भी ना आवे। इसराइल दिया रखदा तारा, मदद लई मैं किसनू पुकारा। अखियां चुकना मैं बल पहाड़ा, मदद लई मैं किसनू पुकारा। तेरे राह विच यहोवा तारा, तेरे राह विच यहोवा तारा, सदा होवेगा तेरा रखवाला, सदा होवेगा तेरा रखवाला। मैं तेरा बहीरो हरदम पुकारा, मदद लई मैं किसनू पुकारा। अखियां चुकना मैं बल पहाड़ा, मदद लई मैं किसनू पुकारा। आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे खुदावंद के हुजूर। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं आज के खूबसूरत वक्त के लिए, घड़ी के लिए, मौका के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्शा। ऐ खुदावंद हम तेरे सामने आते हैं, अपने आप को रखते हैं खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद तूने ये सुबह की रोशनी दिखाई। ऐ खुदावंद तूने जिंदगी जमीन पर सलामत रखा। मैं तेरा शुक्र करती हूँ, मैं तेरा शुक्र करती हूँ कि तूने ये मौका दिया कि हम तेरे घर में आके तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके और तेरे नाम को जय जय कर सके। ऐ मेरे खुदावंद हम तेरे सामने आते हैं, अपने आप को रखते हैं। आज की पूरी मीटिंग को मैं तेरे हाथों में रखती हूँ खुदावंद। हमारा दुआ करना, हमारी प्रस्तिश करना तुझे पसंद है। और खुदावंद आज के कलाम के वसीले खुदावंद ऐ खुदावंद हमें बरकत दे। और खुदावंद ऐ खुदावंद अपने उस खादम के जरिए जो तू हमसे हम कलाम हो, ऐ खुदावंद अभी से तेरे हाथों में दे देती हूँ। और मैं तेरे आगे मिन्नत करती हूँ खुदावंद तो ऐसे अपने जोर में हमें और बढ़ाता जा और हम बढ़ते जाए उसी के बाद। आमीन। खुदा दी सुनागा जद करेगा करा, मैं गल खुदा दी सुनागा जद करेगा करा, के ओते अपने बंदे आना पागलो गल करेगा जो उसदी बातें सुला सला दीदी, पर चाहिदा है जो मुड़िए ना इस गल तो असी भी, पर चाहिदा है जो मुड़िए ना इस गल तो
उन दोनों मिलियां हैं। सच्चाई रहमत आपों विच उन दोनों मिलियां हैं। ते चुमिया एक दूजे नूं सच्चाई सुलाने। ते चुमिया एक दूजे नूं सच्चाई सुलाने। मैं गल खुदा दी सुनांगा जद करेगा बयान के ओ ते अपने बंदियां नाल पाक लोकां नाल तमाम। यस खुदावंद तेरा शुक्र हो, आज की इस कुर्बानी को खुदावंद तेरे हाथों में देते हैं। आमीन। खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। जरा ऊंची आवाज में कहते हैं, खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। आमीन। इन दिनों बहुत गर्मी है ह्यूस्टन में, और ट्रिपल डिजिट जो टेम्परेचर है वो है, और चीजें मेल्ट हो रही हैं। एक चीज नहीं मेल्ट हो रही, हमारे दिल। आए खुदावंद के हुजूर आज इस इबादत को रखते हैं इस ईमान के साथ के हमारे दिल भी मेल्ट हों उसकी इबादत, उसकी प्रस्तिश के लिए और खुदावंद के लोगों के लिए। आए अपने सरों को झुकाते हैं। खुदावंद खुदा तेरा शुक्र करते हैं आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा कि हम तेरे घर में आकर खुदावंद तेरी इबादत में, तेरी प्रस्तिश में जो पहले से आसमान पर जारी है उसमें हिस्सा ले सके। क्योंकि आए खुदावंद बेशक तू ही सारी प्रस्तिश, हमदो सना और इबादत के लायक है। सारे सजदे, सारी शुक्रगुजारियां तेरी ज़ात अक़दस के लिए है। हम तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद हम तेरे नाम से कहलाते हैं, और ये तेरी मेहरबानी है कि हमने नहीं बल्कि तूने हमें चुना और खुदावंद अपना कहा। हम तेरे बेटे और बेटियां हैं, और आए खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम एक जिंदा खुदा पर ईमान रखते हैं। तू वक्त से बाहर है, और तू खुदावंद इंसान की जिंदगी के शुरू से आखिर तक सारे मराहल से वाकिफ है। आए खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूं आज के इस वक्त के लिए कि तेरे घर में आकर खुदावंद तेरी हमदो सना में हिस्सा ले। तेरे खादम के वसीला जो पैगाम तू हमसे आज खुदावंद किया चाहता है उसके लिए हमें तैयारी बख्श। राय खुदावंद ये कुर्बानी तेरे हुजूर बखूर की मानत मकबूल ठहरे। अब आप मैं दुआ करता हूं उनके लिए जो रास्ता में उनके साथ हो, ताकि तेरे लोग खैरियत से तेरी हैकल में पहुंचे, और हम सब मिलकर खुदावंद तुझे ही सारी तारीफ, तुझे ही सारा जलाल बख्शे, क्योंकि बेशक तू ही खुदावंद इस काबिल और लायक है जिसके आगे सारे सर झुकते हैं, और जिसका हुक्म जानदार और बेजान सब मानते हैं, क्योंकि सब तुझे पहचानते हैं। आए खुदावंद तेरा शुक्र हो जिंदगी से तंदुरुस्ती के लिए और इस बड़े फजल के लिए कि खुदावंद हम ईमान में होते हुए गो हम हजारों मील के फासले पर भी हों तो हम खुदावंदा अपने आप को एक छत के नीचे महसूस करते हैं। इसलिए मैं दुआ करता हूं खुदावंद उन सब के लिए भी जो मीडिया के जरिए से हमारे साथ आज इस इबादत में शामिल है, तू सबको बड़ी बरकत है, और हम सब मिलकर खुदावंद जब तेरी इबादत में हिस्सा लेते हैं तो तू इसको कबूल फरमाना और हमारे दिलों की मट्टी को नरम करना, ताकि खुदावंद आज के कलाम के वसीला से अगर कोई बहन भाई या हम में से कोई किसी भी तरह खुदावंदा कोई भी सिचुएशन हो, कोई चैलेंज है, उसकी वजह से खुदावंद हम
अगर किसी भी तरह ईमान में सुस्त हैं तो आज खुदावन दोबारा उसी दर्जे पर आ जाए जहां हमें होना चाहिए। आए खुदावन तो इस दुआ को सुन, तेरे नाम में हम आइए हम खड़े होके हम अपने ईमान का इकरार करेंगे। हम रसूलों का कीदा तमाम मिलके पढ़ेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदाई कादर मुतलिक बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह पर, जो रूह कुदस की कुदरत से पेट पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम रवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलिक बाप की दाहिनी तरफ बैठा, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर, आप कलीसिया पर, मुकद्दसों की हिफाजत, गुनाहों की माफी, जिस्म के जीतने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। तशरीफ रखें। अभी हम खुदावंद के जिंदा कलाम में से तिलावत सुनेंगे। हमारे लिए जर्मीन इंग्लिश में तिलावत करेंगे। Gospel of John, chapter 3, verses 1 through 8. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God, for no man can do these miracles that thou doest, except God be with him. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not, I said unto thee, ye must be born again. The wind bloweth where it is listed, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh and whither it goeth. So is everyone that is born of the Spirit. Amen. Amen. खुदावंद के जिंदा कलाम में से मैं उर्दू में तिलावत आपके सामने पढ़ूंगा। हम देखेंगे यूहन्ना की किताब, उसका 3 बाब 1 आयत से हम 8 आयत तक देखेंगे। खुदावंद के जिंदा कलाम में क्या लिखा है। यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब 1 आयत से 8 आयत तक। फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमस नाम यहूदियों का एक सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ए रबी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता। जब
تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ نیکودیمس نے اس سے کہا، آدمی جب بوڑھا ہو گیا تو کیوں کر پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا وہ دوبارہ اپنی ماں کے پیٹ میں داخل ہو کر پیدا ہو سکتا ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں، جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ جو جسم سے پیدا ہوا ہے جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا ہے روح ہے۔ تعجب نہ کر، کیونکہ میں نے تجھ سے کہا تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے تو اس کی آواز سنتا ہے، مگر نہیں جانتا کہ وہ کہاں سے آتی اور کہاں کو جاتی ہے۔ خداوند کے زندہ کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں اور خداوند کی تعریف میں ہم لگاتار 3 گیت گائیں گے۔ ہم مل کے کوائر کے ساتھ درخواست ہے، اگر جماعت میں کھڑے ہو کر اگر ہم خداوند کی حمد و ثنا کریں تو کیا ہی بہتر ہے۔ ہلو، ہم زبور نمبر 46 گائیں گے اور پیج ہے 38۔ زبور نمبر 46۔ رب ساڈا زور ہے تے نال ساڈی ہے پناہ۔ رب ساڈا زور ہے تے نال ساڈی ہے پناہ۔ رب ساڈا زور ہے تے نال ساڈی
नदियो शक्तियाँ बिछे तेरा साड़ा है खुदा। गीत नंबर 245 और पेज है 323। गीत नंबर 245। तेरा खुदा हर रोज मुझे नई खुशियाँ देता है। तेरा खुदा हर रोज मुझे नई खुशियाँ देता है। शाद हो
29 और गीत नंबर है 369। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। सब तारीफ जाए। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। मेरा उठना बैठना मेरा उठना बैठना चलना तुझे पाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। मेरी सोचों में तू, मेरे ख्वाबों में तू, मेरे सारे सवालों जवाबों में तू। मेरी सोचों में तू, मेरे ख्वाबों में तू, मेरे सारे सवालों जवाबों में तू। मेरे सारे सवालों जवाबों में तू। जब भी तुझे पुकारूं तेरा रूह मुझ में आता रहे। जब भी तुझे पुकारूं तेरा रूह मुझ में आता रहे। मेरा उठना बैठना मेरा उठना बैठना चलना तुझे पाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। जिंदगी भर तेरे गीत गाता रहूं, तू सुनता रहे मैं सुनाता रहूं। जिंदगी भर तेरे गीत गाता रहूं, तू सुनता रहे मैं सुनाता रहूं। जिंदगी भर तेरे गीत गाता रहूं, तू सुनता रहे मैं सुनाता रहूं। तू सुनता रहे मैं सुनाता रहूं। जब गीत तेरे गाऊं तेरा रूह मुझ में गाता रहे। जब गीत तेरे गाऊं तेरा रूह मुझ में गाता रहे। तेरा उठना बैठना मेरा उठना बैठना चलना तुझे पाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। बेमिसाल है तू मैं मिसाल बनूं, तू कामिल है मैं कमाल बनूं। बेमिसाल है तू मैं मिसाल बनूं, तू कामिल है मैं भी कमाल बनूं। बेमिसाल है तू मैं मिसाल बनूं, तू कामिल है मैं भी कमाल बनूं। तू कामिल है मैं भी कमाल बनूं। दुनिया का नूर है यीशु मेरी राहें सजाता रहे। दुनिया का नूर है यीशु मेरी राहें सजाता रहे। मेरा उठना बैठना मेरा उठना बैठना चलना तुझे पाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। जलाल पाता रहे। जलाल पाता रहे। जलाल पाता रहे। आमीन। हालेलुया, प्रेज द गॉड। बहुत ही खूबसूरत आज की प्रेज और वर्शिप की गई। खुदावंद की मौजूदगी का हम शुक्र करते हैं कि वो खुदावंद यहाँ पर हमारे दरमियान में मौजूद है।
آئیے ہم زوردار تالیاں بجا کے ہم خداوند کو ویلکم بھی کرتے ہیں اور شکر بھی کرتے ہیں کہ اس کا وعدہ ہے جہاں 2 یا میرے نام سے اکٹھے ہوں 2 یا 3 میں ان کے درمیان میں حاضر ہوتا ہوں. آئیے ہم زوردار تالی بجا کے خداوند کا ہم شکر کریں گے کہ وہ آج ہمارے ساتھ اس عبادت میں موجود ہے, اس کا پاک روح یہاں پر موجود ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جب دعا کرتے ہیں ہم تو خداوند سے باتیں کرتے ہیں. کیا آپ میں سے کوئی ایسا ہے جس کو یہ تجربہ ہو کہ خداوند نے اس کے ساتھ بات کی ہے؟ کبھی بات کی ہے خداوند نے؟ خداوند آپ سے بھی بات کرتا ہے لیکن ہم کبھی محسوس نہیں کرتے اس چیز کو. خداوند سب سے بات کرتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کس طرح آپ سے بات کرتا ہے. ہم دیکھیں گے ایوب کی کتاب اس کا 33واں باب 33 چیپٹر, اس کی ہم 14 آیت میں سے دیکھیں گے 14 سے 16 تک. کیونکہ خدا ایک بار بولتا ہے بلکہ 2 بار, خواہ انسان اس کا خیال نہ کرے. یہاں پر لکھا ہے خدا ایک بار بولتا ہے بلکہ 2 بار, خواہ انسان اس کا خیال نہ کرے. خواب میں, رات کی رویا میں, جب لوگوں کو گہری نیند آتی ہے اور وہ بستر پر سوتے وقت, تب وہ لوگوں کے کان کھولتا ہے اور ان کی تعلیم پر مہر لگاتا ہے. یہاں پر ایوب نبی کی کتاب میں خداوند نے بڑے صاف الفاظ میں کہا ہے کہ خداوند آپ سب کے ساتھ بات کرتا ہے سوتے ہوئے. ذاتی تجربہ میں آپ کو اپنا بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند یقیناً آپ کے ساتھ بات کرتا ہے. ہم تو بات کرتے ہی ہیں لیکن خدا بھی کرتا ہے. خداوند آپ گہری نیند میں جب آپ سوتے ہیں خداوند تب آپ کے ساتھ بات کرتا ہے. وہ آپ کو بتاتا ہے, آپ کو راستہ دکھاتا ہے. ہم محسوس نہیں کرتے, آپ اپنی زندگی میں محسوس کریں. ضروری گہری نیند میں بھی وہ بات کرتا ہے, اور جب آپ آدھی نیند میں اور آدھے جاگ رہے ہوتے ہیں, اس کو پنجابی کہتے ہیں جاگو میٹ, ایسے ہی اس میں خداوند آپ سے بات کرتا ہے. آپ محسوس کریں اور خداوند کو کہیں کہ خداوند تو مجھ سے بات کر. آپ نے اپنی زندگی میں کوئی بھی فیصلہ کرنا ہے تو خداوند کو اپنے سامنے رکھیں اور اس کو کہیں کہ خداوند تو مجھے بتا کہ میں کیسے اس رستے پہ چلوں, یہ میرے لیے اچھا ہے یا وہ. آپ کو وہ بتائے گا. میں آپ کو اس کی 100% گارنٹی دیتا ہوں کہ خداوند آپ کو وہ رستہ بتائے گا. لیکن ایک شرط ہے کہ آپ اس کو پہلے محسوس کریں, اپنا ایمان رکھیں کہ خداوند آپ کے ساتھ بات کرتا ہے. یہ بائبل جو ہے اس میں ایک ایک لفظ جو لکھا گیا ہے وہ ایک سچا اور حقیقت پر مبنی ہے. خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ بات کرتا ہے. ایوب نبی کی کتاب میں لکھا ہے, جیسے وہ دوسرا کہتے ہیں کہ وہ ایک اور حوالہ مجھے اس ٹائم وہ یاد نہیں آ رہا, جس میں وہ کہتا ہے خدا صادق کو نیند میں ہی دے دیتا ہے. کیسے حوالہ نہیں لکھا گیا. یقیناً ہمیں سوتے ہوئے خداوند جو ہے نا وہ برکتیں دیتا ہے. تو ہم تو بات کرتے ہی ہیں دعا میں, خداوند ہمیں یہ چیز کی ضرورت ہے. خداوند نے اپنے ہاتھ یوں پھیلائے ہوئے ہیں کہ میرے بیٹے تجھے کس چیز کی ضرورت ہے. وہ چاہتا ہے کہ آپ مانگے اس سے. اس کو آپ کی سب چیزوں کا پتہ ہے کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے, لیکن وہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے منہ سے اس کا اقرار کریں تو وہ خداوند آپ کو دے گا. اس کا یہ وعدہ ہے. اپنا ایمان رکھیں. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں, اور آج کے کلام کے لیے میں دعوت دوں گا پاسٹر سلیمان بھٹی سے کہ وہ آئیں اور آج کا جو خداوند کا کلام ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. مسیح خداوند میں آپ سب کو سلام. آپ کو بھی سلام. ہمارا یہ جو
होम्योपैथिक वे ऑफ लाइफ है वो खुदा यीशु को पसंद नहीं है Yes. कि कभी चर्च आ गए कभी ना आए, बड़ी लावाली सी तबीयत, और इसको अहमियत ही नहीं देते, कहते हैं हमारे पास टाइम ही नहीं होता। Yes. और जिसने ये जिंदगी दी है, जो जिंदगी का मालक और खालक है, उसे कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं है। तो जब मंजी पर डाल देता तो तब टाइम होता है, तो फिर कहते हैं खुदावंद बचा लिया मुझे। Yes. तो मैं हैरान होता हूँ कि हमारे मसीही जो हैं वो उस तरह से प्रॉपर तौर पर खुदावंद को अहमियत नहीं देते, अपने कामों को अहमियत देते हैं, जो कि एक होम्योपैथिक सा तरीका इलाज है, वो बड़ा टाइम लेता है आगे बढ़ने के लिए। एनीवे, खुदावंद यीशु का शुक्र करते हैं आज के इस खूबसूरत मौका के लिए और खुदा के खादम के लिए कि who every week on Sunday set a stage for the glory of God to spread the word of God in the world. So we are greatly thankful to him and his family as well, especially Sister Faulia. She is leading choir. Praise the leader. Lord. So which is a very encouraging thing for us. Yes. So खुदावंद बहन को बरकत दे और भाई जॉर्ज को और जितने भी इसके दरमियान में ब्रिज का काम करते हैं, खुदावंद के कलाम को आगे बढ़ाते हैं या दूसरों तक पैगाम को ले जाते हैं, उनको इनवाइट करते हैं, उनके लिए भी खुदा का शुक्र करते हैं। और जितने लोग यहाँ पर आ जाते हैं उनके लिए भी, और जितने रास्ते में हैं उनको खुदावंद यीशु अपनी हिफाजत में यहाँ मंजिल मकसूद तक पहुँचाएं। अजीजो, आज हम एक बहुत ही खूबसूरत मीटिंग के दरमियान जो खुदावंद यीशु मसीह और एक शरा का आलम निकोदीमस था, उन दोनों के दरमियान जो 2000 इयर्स अगो एक डायलॉग हुआ था, और वो डायलॉग बड़ी खूबसूरती से यूहन्ना ने रिकॉर्डेड किया है। वो रकम तराज है यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की पहली से 8 आयत तक। ये आज से 2000 साल पहले की बात है कि एक बंदा अपनी निजात के लिए बड़ा फिक्रमंद था और उसने खुदावंद यीशु को ढूंढा कि वो आज रात कहाँ है, क्योंकि वो डरता था लोगों से कि लोग क्या कहेंगे जब मैं खुदावंद यीशु के पास जाऊंगा, कहेंगे तू तो खुद शरा का आलम है, तू इससे पूछने आया है। तो खुदावंद यीशु मसीह का ठिकाना तो अपना था नहीं कोई, कहाँ है कहाँ नहीं है। अक्सर वो पहाड़ की गार में शागिर्दों के साथ लेटे होते थे, या कभी कभार अपने घर मुकद्दस मरियम जो उनकी वालिदा है उनके घर भी रहते होंगे, लेकिन अक्सर दौरे पे रहते थे। तो इस शख्स को अपनी बहुत ज्यादा फिक्र थी अपनी निजात की, तो अपनी निजात की उस फिक्र की खातिर ये इंसान जो है ये खुदावंद यीशु मसीह के पास आया और इसने कुछ सवाल जवाब किए। तो उन सवालों जवाबों के मतलब में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले मैं खुद तलावत करूंगा उसी हवाला को जो कि यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की पहली 8 आयत है। फरीसियों में से एक शख्स निकोदीमस नाम यहूदियों का एक सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, आए रब्बी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजे तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा के साथ ना हो, जब तक खुदा उसके साथ ना हो। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। हम तो कहते हैं ना खुदा की बादशाही में दाखिल होना, दूर से भी नहीं को देख सकता। निकोदेमस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी मां के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूं। दोबारा फिर खुदा यीशु ने कहा कि मैं तुझसे सच कहता हूं, मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ है जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ वो रूह है। तज्जब ना कर, क्योंकि मैंने तुझसे कहा तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूर है। हवा जिधर चाहती है चलती है और तू उसकी आवाज नहीं सुनता, मगर नहीं जानता कि वो कहां से आई और कहां पहुंच जाती है। मेरे अजीजों, आपने ये हवाला
सैकड़ों मरतबा पढ़ा होगा, सुना होगा, खुदा के खादमों ने बताया होगा, ये स्टोरी आपने कई दफा इस पर मैसेज सुना होगा, मैंने भी सुना। लेकिन आज यहां हम एक खास चीज पर गौर करते हैं कि ये जो शरअ का आलम एक यहूदी है, उसको अभी तक अपनी नजात का मुकम्मल तौर पर जो है वो यकीन नहीं है। और वो जो बंदा है वो कह रहा है कि खुदावंद यीशु मसीह से कि हमेशा की जिंदगी यानी कि खुदा की बादशाही को कैसे हासिल किया जाए। तो खुदावंद यीशु मसीह उसको एक सादा सा फार्मूला बताते हैं कि नए सिरे से पैदा होना जरूर है। तो खुदावंद यीशु मसीह साथ एक वर्ड यूज करते हैं, मैं तुझसे सच कहता हूं। अब यहां जो आम पढ़ने वाले लोग हैं, जो नए नए मसीही हैं या पुराने भी मसीही कुछ हो सकते हैं, वो कहते होंगे कि यीशु पहले झूठ भी बोलता होगा। ये तो फनी मैन जो कहता है कि पहले तो मैं फनी बातें करता था, आज मैं तुझसे सच कहता हूं। नहीं, ये जो वर्ड सच है 2 दफा इस पैराग्राफ में यूज हुआ है। इसका मतलब है कि गौर से सुन। ये जो हमारी ग्रीक लैंग्वेज की बाइबल है, अंजील मुकद्दस है, ग्रीक में इसको हम कहते हैं गौर से सुन। जब हम किसी से बात करते हैं तो हम उसे पता कहते हैं ध्यान नाल गल सुन मेरी। तो खुदावंद यीशु कह रहे कि गौर से सुन बात को, कि जब तक कोई बंदा नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख भी नहीं सकता। एंटर होना तो दूर की बात है। तो ये तो सारी दुनिया ही गई, क्योंकि वो तो उस तरीका से नए सिरे से पैदा हो ही नहीं रहे। तो हमारे मसीहियों का तो प्रचार ही नए सिरे से पैदा होने का है। यहूदियों में हमारे बपतिस्मा दिया जाता है। खुदावंद यीशु ने 3 चीजों की तरफ इशारा किया, 2 चीजों की। जब तक तो वो रूह और पानी से पैदा ना हो, 2 चीजें हैं, रूह और पानी से पैदा होना, तब तक वो खुदा की बादशाही को देख भी नहीं सकता। अब यहूदियों में एक वर्ड यूज करते हैं बपतिस्मा के लिए, मिकवा। मिकवा जो होता है उसके मानी होते हैं, या यहूदी उलमा कराम ये समझते हैं कि जब कोई बंदा एक दफा मिकवा में से बाहर आ जाता है तो वो इस तरह ही बेगुनाह, पाक और साफ होता है जिस तरह मां के पेट में से बच्चा कल ही पैदा हुआ हो और उसने कोई गुनाह ना किया। ये खूबी है आपके बपतिस्मा की और मिकवा। ये जो बपतिस्मा का रिवाज है ये खुदावंद यीशु मसीह ने आकर नहीं डाला। कुछ लोग समझते हैं कि ये क्रिश्चियनों की कोई इख्तरा है, क्रिश्चियनों का बनाया हुआ कोई कानून है, जो एक रस्म है वो करते हैं। नो, नेवर। इसके पीछे एक बहुत बड़ी स्टोरी है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि हम आसमान से आए हैं और आसमान की बातें करते हैं। माफी चाहता हूं। जो लोग आसमान से आए हैं उनको पता है कि जो नए सिरे से पैदा होना है वो क्या है। खुदावंद यीशु कहते हैं कि वो रूह और पानी से पैदा हो, तब वो खुदा की बादशाही को देख सकते हैं। अब मुझे नहीं पता आप में से कितनों ने बपतिस्मा लिया है, कितनों ने नहीं लिया, लेकिन बचपन में तो हमारे स्प्रिंकलिंग बैप्टिज्म देते भी हैं। चले, मैं खिलाफ नहीं हूं उसका भी, लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह का पाक रूह आप पर उतरता है तब आपको वो मोटिवेट करता है रूह से पानी के बपतिस्मा के लिए। आमीन। जब हम बचपन में बपतिस्मा ले लेते हैं तो मुझे नहीं पता, मेरा भी कराया होगा घर वालों ने, लेकिन मुझे नहीं पता कि मैं उस वक्त अपने सेंसेस में था नहीं था। मुझे अहमियत भी नहीं पता कि मिकवा क्या है, बपतिस्मा क्या है। मसीह यीशु ने वो स्टोरी क्या बयान की है कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो। तो अगर किसी ने बचपन में बपतिस्मा लिया है तो वो आप में से जितने बैठे हैं या जितने सुन भी रहे हैं वो अपने गुनाहों से तौबा करें, खुदा यीशु मसीह से माफी मांगे और पाक रूह के लिए दुआ करें। आमीन। 2 चीजें हैं, जब तक वो रूह से और पानी से बपतिस्मा ना ले तब तक वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। आप में से कितनों ने बपतिस्मा लिया अपने सेंसेस में ये होकर कि मैं अब अपने गुनाहों की माफी मांगती हूं और मैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम में ये बपतिस्मा लेना चाहता हूं, चाहती हूं। ऑलमोस्ट सारों ने लिया, चंद एक छोड़कर। लेकिन जिन्होंने नहीं लिया
ان کے لیے نہایت ضروری ہے۔ Yes. وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ جو چرچ آنا جانا یہ کوئی مذاق کی بات ہے، یا جو ہم مسیحی ہیں ایسے ہی خدا کی بادشاہی کو دیکھ لیں گے، نیور۔ بہت ضروری ہے کہ یہ دو چیزیں آپ میں ہوں۔ بغیر روح کے آپ اسی طرح ہیں جس طرح گراؤنڈڈ ایروپلین ہوتے ہیں۔ جہاز کے اندر ہائی آکٹین یا اس کی جو گیس یا تیل پڑتا ہے، اگر وہ نہ ہو تو وہ تو جناب ہماری کار سے بھی زیادہ بیکار ہے۔ ہم تو کار کو لے جاتے نہیں تو، لیکن وہ کار کے برابر بھی نہیں ہے، وہ تو بیچارہ بے بس ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر ہائی آکٹین کا ہونا، اس کے اندر پیٹرول کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جتنے مسیحی ہیں پوری دنیا میں، ان میں سے میرے خیال میں 90% تو گراؤنڈڈ ایروپلین ہی ہے، کہ وہ گراؤنڈ کی ہوئی جہاز ہے، نہ ان میں روح ہے نہ ان میں تیل ہے، اور جب مسیح خداوند آئے گا تو وہیں کے وہیں رہیں گے، اس کا استقبال نہیں کر سکے، کیونکہ استقبال اس کا وہی کرے گا جو روح اور پانی سے پیدا ہوا ہوگا۔ اس کے علاوہ کوئی بندہ اس کا استقبال اڑ کر نہیں کر سکتا، کیونکہ جہاز میں تو اڑنا ہے تیل کے ساتھ، اور ہمارا تیل ہے پاک روح، اور پاک روح ہم بھی ہوگا نہیں تو ہم وہیں کے وہیں رہیں گے۔ آج کتنے لوگ ہیں جس طرح نیکودیمس اپنی ابدی زندگی کے لیے پریشان تھا، حالانکہ شرع کا عالم تھا، باقی اس کو منہ زبانی آتی تھی، ایک ایک آیت کا اس کو پتا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ استادوں کے استاد خدا یسوع مسیح کے پاس گیا ہے اور اسے پوچھنے لگا ہے کہ استاد جی میں کیا کروں کہ میں ہمیشہ کی زندگی ہوں؟ تو اسے یہ جواب ملا کہ تو اپنے گناہوں سے توبہ کر، معافی مانگ۔ لیکن اس کے باوجود میں یہاں ایک شعر بولوں گا، قابل تو نہیں یہ کانپتے لب معافی مانگنے کے لیے، قابل تو نہیں یہ کانپتے لب معافی مانگنے کے لیے، پر غرور ہے اب بھی ان ہاتھوں کو تیری رحمت پہ آئے خدا۔ ہمیں فخر ہے خداوند یسوع پر، ہمیں غرور ہے خداوند یسوع پر، اپنے آپ پر کوئی غرور نہیں کہ وہ ہمارے گناہوں کی معافی ہمیں ضرور دے دیتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ شوق کلام میں موسیٰ تو کوہ طور پر چلا گیا، شوق نجات میں نیکودیمس خداوند یسوع مسیح کو ڈھونڈتا ہوا اس کے پاس چلا گیا، لیکن ہم کہاں ہیں؟ ہم نے کبھی ڈھونڈا ہے اپنی نجات کو کہ ہم چرچ بھی جاتے ہیں، گیت بھی گاتے ہیں، دعا روزہ بھی کر لیتے ہیں بھول چوک کر، لیکن یہ کبھی سوچا ہے کہ خداوند مجھے پاک روح سے ملوث کر، مجھ میں اپنا پاک روح ڈال تاکہ میں بہتر طریقہ سے تیری آواز کو سن سکوں۔ بھائی ڈیوڈ بتا رہے تھے کبھی کسی نے خدا کی آواز کو سنا ہے؟ جی، جب خدا بات کرتا ہے تو وہ وسپرنگ کرتا ہے آپ کے کان میں، آپ کے کان میں سرگوشی کرتا ہے، جیسا کہ میرے ساتھ خداوند نے آج سے تقریباً 14-15 سال پہلے بات کی۔ میں اپنے چرچ کے قریب سے جا رہا تھا، رات کے 1:30-2 بجے کا ٹائم تھا، ایک دفعہ پہلے بھی میں نے گواہی شیئر کی تھی، تو ارادے کچھ اچھے نہیں تھے، تو خداوند یسوع نے وسپرنگ کی بات کی مجھ سے کہ تو جس کام کے لیے جا رہا ہے نہیں جانا۔ تو میں نے کہا پتہ نہیں یہ کون ہے بات کر رہا۔ پھر میں تھوڑا آگے بڑھا، پھر وہی وسپرنگ، پھر میں نے منہ کر دیکھا، تیسری دفعہ پتہ چلا، دوسری دفعہ بات کرنے کے بعد پتہ چلا کہ یہ خداوند یسوع ہے جو میرے ساتھ بات کر رہا ہے۔ اور جب بھی کوئی اچھی بات ہوگی وہ مسیح خداوند کی طرف سے وسپرنگ ہوگی، کسی اور کی طرف سے نہیں ہو سکتی۔ تو اسی طرح خدا آپ سے اور ہم سے وسپرنگ کرتا ہے، سرگوشی کرتا ہے، ہم کو بتاتا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کس طرف نہیں جا رہے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں کہ دو شخص ہیں، بلکہ ایک ہی شخص ہے جس کو روح کا تجربہ ہوا انتہا درجے کا، اور اس کی زندگی یکسر تبدیل ہو گئی۔ قاتل بھی تھا، ہر طرح کے جرائم مذہبی طور پر کرتا تھا مسیحیوں کے خلاف، اور وہ تھا پولس رسول۔ دمشق کی راہ پر گیا، دمشق کی راہ پر، اور وہاں جا کر
اس نے قتل و غارت کرنی تھی جا کر مسیحیوں کے ساتھ، لیکن خدا کا پاک اس پر اترا، خدا کو اس نے دیکھا، خدا سے اس کی بات چیت ہوئی تو وہ یکسر تبدیل ہو گیا۔ تو جب ہم کسی کو کہتے ہیں نا کہ تجھے پاک ملا ہوا ہے، تو خدا کے پاس ہوا، تو اس کے لیے ہم ایک ورڈ یوز کرتے ہیں، ہیو یو ڈومیسٹس روڈ ایکسپیرینس؟ مجھے پہلی دفعہ یہ سوال ننکانہ صاحب ہمارے سینتھلے والوں کی سیمنری ہے، تو وہاں کو خادم تھا بیٹھا، تو مجھے کہتا ہے کہ ہیو یو ڈومیسٹس روڈ ایکسپیرینس؟ تو 1983 میں نے بپتسمہ لیا تھا اور پاگوں کا بپتسمہ بھی پایا تھا، تو مجھے اس ٹرم کا نہیں پتا تھا، تو میں نے کہا جی وہ کیا ہوتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ کیا بورن اگین ہیں آپ؟ تو پھر میں نے کہا تو اس کے لیے نئے سرے سے پیدا ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے، میرے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر ہم نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے تو ہم خدا کی بادشاہی کو دیکھ بھی نہیں سکتے۔ اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں پطرس کا خط، اس کا پہلا باب، اس کی تئیہ ہے، کیونکہ تم فانی تخم سے نہیں بلکہ غیر فانی سے خدا کے کلام کے وسیلہ سے جو زندہ اور قائم ہے اور نئے سرے سے پیدا ہوئے ہو۔ اب پطرس بھی اپنے استاد کی بات کو الیبوریٹ کرتا ہے، کہتا ہے کہ جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہوا ہو، نئے سرے سے پیدا نہ ہوا ہو، وہ خدا کی بادشاہی کو نہیں دے سکتا۔ تو پطرس کہتا ہے کہ تم فانی تخم سے نہیں پیدا ہوئے، تم لافانی تخم سے یعنی کہ خدا کے کلام کے وسیلہ سے پیدا ہوئے ہو اور نئے سرے سے پیدا ہوئے ہو، اس لیے تم خدا کی بادشاہی کو دیکھ سکتے ہو۔ میں نے ایک اور چیز نوٹ کی کہ جب ہم کلام میں پڑھتے ہیں تو کلام پر جگہ جگہ نئی مخلوق کا ذکر ہے۔ مثال کے طور پر کرنتھیوں کا خط ہے، اس کے 2 باب، دوسرا کرنتھیوں سے 5 باب کی 17 آیت میں لکھا ہوا ہے، اس لیے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے۔ آپ جب خداوند یسوع مسیح کے پاس آ جاتے ہیں، روح کے ساتھ اور پانی کے ساتھ بپتسمہ لیتے ہیں، تو پھر شرگیر نہیں رہتا، پھر ڈیوڈ نہیں رہتا، وہ ایک آسمانی مخلوق ہے، وہ ایک خاص مخلوق ہے، وہ ایک خاص بندہ ہے جو چنا ہوا ہے خدا کا۔ اس کی جو ویلیو ہے وہ اس طرح کی ویلیو ہے جس طرح خدا کی آنکھ کی پتلی ہوتی ہے کہ جو کو میرے خادم کو، جو کو میرے پیار کرنے والے کو چھوتا ہے وہ میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے میرے عزیزوں کہ ہماری جو نئے سرے سے پیدا ہونا ہے وہ کتنا ضروری ہے۔ جو فریسی نیکودیمس تھا اس نے بات کی ہے۔ یہ جو نیکودیمس تھا، فریسی تھا، فریسی جو ہوتے ہیں نا، یہ ایسا ایک قبیلہ ہے جو مسیح کے جسم کے جی اٹھنے پر ایمان رکھتا ہے کہ پھر سے دنیا زندہ ہوگی قبروں میں سے، لیکن وہ صدوقی اور فقی جو ہے نا وہ اس پر ایمان نہیں رکھتے۔ یہ ہمارا پلوس رسول جو تھا وہ بھی فریسی تھا، اور خداوند یسوع مسیح کا اس کو چننے کا ایک خاص مقصد تھا۔ دیکھیں جی، بنیادی ڈاکٹرن تو مسیح کے زندہ ہونے کے بعد شروع ہوتی ہے نا، تو اس نے کہا جس کو میں نے اپنا وسیلہ بنانا ہے لوگوں کی نجات کا، وہ شخص اگر مردوں کی قیامت پر، مردوں کے جی اٹھنے پر ایمان نہیں رکھتا تو وہ کیسے میری تعلیم کو آگے لے جا سکتا؟ یہ خاص طور پر خداوند یسوع مسیح نے اس بندے کو چنا تھا کہ وہ مردوں کی قیامت پر، مردوں کے جی اٹھنے پر جو ہے وہ ایمان رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام میں جب ہم نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں تو پھر ہم نے ایک خادم سے جو کنونشن میں یہاں ایک روزہ کنونشن تھی، بھائی پرویز صاحب تھے، انہوں نے ایک آیت پڑھی تھی ہمارے درمیان اور بڑے خوبصورت پیرائے میں اس کو بیان کیا تھا۔ تو جب ہم نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں تو پھر ہماری عادتیں ہی تبدیل ہو جاتی ہیں، پھر ہمارے طور طریقے ہی تبدیل ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم جب ایک جگہ پر ہم بیٹھتے ہیں نئی پیدائش کے بعد تو کیا خوبیاں ہمیں آتی ہیں؟ وہ خوبیاں جو ہیں وہ پہلا کرنتھیوں اس کے 14 باب کی 26 سے 27 ہے۔ ذرا میں درخواست کروں کہ آپ میں سے کوئی اس کو پڑھ دے، بے شک آپ نے سنا تو ہے لیکن پھر بھی پڑھ دیں۔
14 बाब की 26 से 27 है। पहला करंथियों 14 बाब की 26 से 27 है। और हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये बचे हुए लोग हैं, ये खुदा के लोग हैं, ये तौबा किए हुए हैं, इन्होंने बपतिस्मा लिया है, इन्होंने पाक रूह का बपतिस्मा लिया है? उनकी ये निशानी उनके अंदर बयान की गई है, जो हम बाज़ औक़ात नोट नहीं करते। बस है भाइयों, क्या करना चाहिए? जब तुम जमा होते हो तो हर एक के दिल में मज़मूर या तालीम या मकाशफा या बेगाना ज़बान या तर्जमा होता है। सब कुछ रूहानी तरक्की के लिए होना चाहिए। आमीन। अब ये जो बचे हुए लोग हैं, जब ये इकट्ठे होते हैं तो एक बड़ी गलती कर जाते हैं कि दुनियावी मामला ज्यादा डिस्कस करते हैं। होना तो ये चाहिए कि खुदा के कलाम की कोई ना कोई बात करें। हमारे एक भाई साहब होते थे पाकिस्तान में, थे तो वो अनपढ़, लेकिन वो चर्च के अंदर फूल फाल लगाते थे। माली साहब हम उसको कहते थे। मेरा कजन था, वो मेरे ताए का बेटा था, तो था भी निकोदीमस की तरह छोटे का बेटा था बंदा। तो वो बंदा जब इकट्ठे होते थे तो वो बाइबल की बात करता था, बाइबल से बात हो जाता ही नहीं था। हमने कहा भाई साहब आप कलाम की सिर्फ बात करते हैं, जब मेरे पास आते हैं कलाम ही सुनने आते हैं घर में। तो कहते हैं अब हम बच गए हैं तो हम अपने आगे की फिक्र करते हैं। जब हम इकट्ठे होते हैं और मसीह खुदावंद की बातें करते हैं तो इसका मतलब है कि हम तरक्की पाते हैं उसमें, बजाय इसके कि इमरान खान और नवाज शरीफ की सियासत पर बात करें, बजाय इसके कि अपने घरेलू पहलू जो हैं उनको एक्सपोज करें। थैंक यू सो मच पास्टर, थैंक यू। बेहतर है कि हम खुदा के कलाम को सीखें, सुने। हमारे बुजुर्ग भी होते हैं, भाई भी होते हैं, उम्र का कोई कैद नहीं है कि इसकी किसकी कितनी उम्र है जिससे हम सीख रहे हैं, चाहे वो बच्चा ही क्यों ना हो। अगर उसको खुदावंद ने ये तोड़ा दिया हुआ सीखने सिखाने का तो मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं है। तो इसलिए हमारा नए सिरे से पैदा होना और फिर इन चीजों का हमारे अंदर आना, मजमूर हो, मकाशफा हो, हमारे अंदर ये खूबी हो कि तर्जुमा कर सके, गैर ज़बानें बोल सके। हम में से कितने लोगों को गैर ज़बानें आती हैं, ये कितनी मान रखते हैं? शायद एक दो होंगे जिनको आती है, लेकिन मुझे तो गैर ज़बान नहीं आती। इसका मतलब ये नहीं कि जिसको गैर ज़बान नहीं आती वो मसीही नहीं है, वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। दो चीजें हैं खुदा की बादशाही में दाखिल होने वाली, वो आपने सुन ली है, रूह और पानी से पैदा होना। तो आइए हमारे लिए आज यही सबक है कि पहले तो हम देखें कि क्या हमने पानी का बपतिस्मा लिया है या रूह का बपतिस्मा लिया है। अगर पानी का और रूह का बपतिस्मा दोनों ही नहीं है तो आप फारग हैं। सारी दुनिया क्रिश्चियन मुस्लिम इस दुनिया में है, सब फारग है, लेकिन आप स्पेसिफिक लोग, आप खास लोग उस वक्त बनते हैं। मैं खास उस वक्त बनता हूं जब मैं रूह और पानी से पैदा होता हूं, क्योंकि खुदावंद यीशु ने निकोदीमस को भी ये कहा कि जब तक तू रूह और पानी से पैदा ना हो तो खुदा की बादशाही को देख भी नहीं सकता। तो आए हम अपने दिलों को अपने अंदर देखें कि क्या ये खूबी हम में है या खुदावंद से हम पैदा हुए हैं। अगर नहीं हुए तो आज ही हम दुआ करें कि खुदावंद अपना पाक रूह ले ले, और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह आपको पानी का बपतिस्मा लेने, अडल्ट पानी का बपतिस्मा लेने, बचपन का पानी का बपतिस्मा लेने, उस तरह मेरा ये बिलीव नहीं है, ताकि हम खुदा के खादम से कहें जो हमारे यंग बच्चे हैं उनको तौबा की तरगीब दें ताकि वो आने वाले वक्त में बपतिस्मा लें। अभी तक मेरे ख्याल में हमारे चर्च में कितने बपतिस्मे हुए पास्टर? अभी तक कभी नहीं हुए। तो हम अडल्ट लोगों को मोटिवेट करें कि आप ग्राउंडेड एरोप्लेन ना बने जो उड़कर मसीह का इस्तकबाल नहीं कर सकते, बल्कि वो एरोप्लेन बने जो जिंदा मसीह का इस्तकबाल फजा में उड़कर कर सके। तो ये आज का छोटा सा मैसेज था। तो खुदावंद यीशु आप सबको बरकत दे। और इसके साथ मैं अपनी छोटी सी गवाही 2 मिनट की शेयर करना चाहूंगा। खासतौर पर भाई डेविड ने कहा था कि गवाही दीजिएगा,
پچھلے 3-4 مہینے سے میں نئے جاب پر تھا، تو وہاں ہمیں دیتے نہیں ہیں اجازت سنڈے کی چھٹی کی. تو چرچ میں بھی میں نے دوستوں سے کہا ہوا تھا کہ دعا کریں تاکہ خداوند یسوع یہ ممکن بنائے کہ سنڈے کی چھٹی مل جائے. تو خداوند نے ایسا ممکن کیا، ان کے دلوں کو مولڈ کیا، اور میں نے دوبارہ ریکویسٹ کی تو انہوں نے خود بلا کر کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں. میں نے کہا جی سنڈے اور منڈے کی چھٹی انہوں نے کہی مل جائے گی. تو جب ہم خداوند سے مانگتے ہیں یا دعا میں کوئی بات رکھ دیتے ہیں یا خدا کے خادموں کو کہہ دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی پٹیشن خداوند خدا کے پاس جو آسمانوں پر بیٹھا ہے اس کے حضور ڈال دیں. یہ پٹیشن ڈالنے کی بات ہے. جب ڈال دی پٹیشن تو آپ کا کام ہو ہی. تو یہ چھوٹی سی گواہی تھی. بالآخر خداوند یسوع مسیح نے مہربانی فرمائی. تو آئے ہم دعا بھی کریں گے. دعا کریں گے. بس پاکستان لاہور سے ہمیں درخواست آئی ہے کہ ارمان نام ہے بچے کا، وہ تقریباً 15-16 سال کا. اس کے کڈنی میں اسٹون ہے، تو انہوں نے خاص طور پہ درخواست کی کہ اس سنڈے آپ چرچ میں اس کے لیے دعا کریں، اس کے ٹیسٹ دیا تاکہ وہ شفا پائے. اور اس کے ساتھ ہمارے چرچ کے ممبر ہیں، فیملی ہیں، انہوں نے مجھے کل کہا ہے کہ خاص دعا کریں ان کے گھر کے لیے. وہ گھر لے رہے ہیں نیا، تاکہ خدا جو بھی آگے ان کی رکاوٹیں ہیں وہ دور کرے. انہوں نے خاص طور بات کی. صحیح بات. آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں اور سروں کو جھکائیں، اور سارے لوگ جو ہیں. شکیل صاحب، ایک غیر مسیحی شخص نے دعا کی ہے جاب کے لیے، درخواست کی ہے، اس کو جاب نہیں مل رہی ہے اور کافی مالی مشکلات کا شکار ہے، تو اس کے لیے ہم دعا کریں. جی. اور ایک اور درخواست کل آئی ہے. ڈین صاحب ہمارے چرچ فیملی، انہوں نے خاص طور پہ کہا ہے کہ ان کے لیے دعا کیجیے، جو بھی ان کا مقصد ہے، تاکہ خداوند کے مقصد. خداوند تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں. تو جو تھا، جو ہے، جو آنے والا ہے. خداوند بے شک تو ہمارے مشکلوں کو، تکلیفوں کو اور مصیبتوں کو پہلے سے ہی جانتا ہے، لیکن اس کے باوجود خداوند تو چاہتا ہے کہ تیرے بیٹے اور بیٹیاں اپنی درخواستیں، اپنی پٹیشنز تیرے حضور میں رکھیں، تاکہ تو ان پر مورے ثبت کرے اور ان کے کاموں کو خداوند پائے تک نہیں تک پہنچائے. خداوند یسوع جو تو کے بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور تیرے خزانے ہر وقت، ہر چیز، ہر دولت سے بھرے پڑے ہیں. درخواست کرتے ہیں کہ جس غیر مسلم بھائی نے اپنے جاب کے لیے درخواست کی ہے، خداوند یسوع اپنا رحم فرما، اس کی فیملی پر اپنے کرم کی نظر فرما، اس کی ساری فائنینشیل کمزوریاں خداوند یسوع اپنے نام میں دور کر دے، اور اس کی جو بھی جاب کی تکلیف ہے، جو بھی جاب کی پرابلم آ رہی ہے، خداوند اس کو آسان کر دے، تاکہ وہ تیرا بندہ واپس اپنی جاب پر کھڑا ہو اور اپنے خاندان کی بہتر طریقہ سے پرورش کر سکے. اس بندے پر خداوند اپنا رحم فرما اور اپنا کرم فرما. اسی طرح خداوند بیٹے ارمان کے لیے تیرے سامنے درخواست کرتے ہیں، اور سرنگو ہیں کہ جو لاہور میں ہے اور اس کو کڈنی سٹونز ہے. خداوند یسوع تجھ جیسا ڈاکٹر تو کوئی ہے ہی نہیں، اور سارے ڈاکٹر اس کے سامنے کوئی شے نہیں. تو ہی واحد خدا ہے جو ہر طرح کی بیماری کو درست کرتا اور شفا بخشتا ہے. اپنا رحم اور کرم فرما. خداوند اسی طرح جتنے بھی ہماری کلیسیا کے دوست ہیں، بہن بھائی ہیں، بالخصوص بھائی ڈین صاحب ہیں، ان کے لیے درخواست کرتے ہیں کہ جو بھی ان کا مقصد ہے، خداوند اس کے لیے تو راستوں کو کھول، کیونکہ تیرا ایک خاص مقصد ہے کہ تو اپنے لوگوں کو اپنی حمد و ستائش کے لیے، اپنی تعریف کے لیے، اپنے نام، اپنے کمال اور جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. اپنے بندے پر اپنے کرم کی نظر فرما، اور اس پر اپنے اس مکاشفہ کو کھول جس کے لیے اس نے درخواست کی ہے. تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں. چرچ کی کلیسیا کے جتنے ممبرز ہیں ان پر خداوند تیرا پاک ہوا ہے، اور خداوند ان کی تمام کمزوریوں کو، تمام بیماریوں کو دور کر دے. اسی طرح جہاں جہاں پوری دنیا میں بیمار لاچار ہاسپٹلز میں لوگ ہیں، خداوند ان کو تو تندرستی بخش، تاکہ وہ صحت مند ہو کر اپنے گھروں کو جائیں اور اپنے خاندانوں میں خوش و خرم رہیں. تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں آج کے اس موقع کے لیے، اور خداوند اس ملک کے لیے تیرے سامنے سرنگو ہیں کہ اس ملک کے وزیر پریزیڈنٹ اور خداوند گورنر کو
عقل و دانش بخش. جتنے بھی گورنرز ہمارے مختلف اسٹیٹس میں کام کر رہے ہیں ان کو عقل و دانش بخش تاکہ اس ملک کی ترقی اور بھلائی کے لیے کام کر سکیں. اسی طرح خدا ہم درخواست کرتے ہیں ملک پاکستان میں جو ایک پولیٹیکل کرائسس ہے اور وہاں پر بے یقینی کی صورتحال ہے, وہاں خداوند آسمانی باپ ان پولیٹیشنز کو عقل و دانش بخش تاکہ وہ بہتر طریقہ سے ملک کو چلا سکے اور بہتر طریقہ سے ملک کی بابوں کو سنبھال سکے. اپنا رحم اور کرم فرما, تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں, یہ دعا اور درخواست مانگتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے پاک اور قدوس نام کے وسیلہ سے.